शबान का महीना। क्या आपको पता है इस महीने को इतनी फजीलत क्यों हासिल है? आइए देखते हैं। माह शाबान की फजीलत और बरक़ात। माह शाबान को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और इस्लामी तारीख़ में एक ख़ास अहमियत हासिल है। ये महीना जहाँ रमज़ान की तैयारी का महीना है, वहाँ इसमें अल्लाह की बेशुमार बरकतें और मग़फ़िरतें भी पाई जाती हैं। शबान के महीने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमाल। हज़रत उसामा बिन ज़ैद से रवायत है कि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलल्लाह, मैंने आपको शबान में ज़्यादा रोज़े रखते हुए देखा है, क्या वजह है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये वो महीना है जिसमें इंसान के अमाल अल्लाह के हज़ूर पेश किए जाते हैं, और मुझे पसंद है कि मेरे अमाल उस वक्त पेश हों जब मैं रोज़े की हालत में हूँ। माह शाबान की बरकतें और रहमतें। माह शाबान की सबसे बड़ी बरकत ये है कि अल्लाह ताला इस महीने में इंसानों की बख्शिश के दरवाज़े खोल देता है। इस महीने में अगर हम सच्चे दिल से तौबा करें और नेक अमल करें तो अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला शाबान की 15वीं रात को आसमानी दुनिया पर तजल्ली फरमाते हैं और तमाम मखलूक़ात की मग़फ़िरत फरमाते हैं सिवाय मुशरिक और कीना रखने वाले के। शब-ए बारात की फ़जीलत। शाबान की 15वीं रात जिसे शब-ए बारात कहा जाता है, वो रात है जब अल्लाह ताला की रहमतें नाज़िल होती हैं और अल्लाह ताला इंसानों की मग़फ़िरत फरमाते हैं। इस रात की इबादत का बड़ा एहतमाम करना चाहिए। शब-ए बारात में क्या करना चाहिए? नंबर 1, नफ़ल नमाज़ पढ़ना। इस रात में नफ़ल इबादत का एहतमाम करना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रात में इबादत का ख़ुसूसी एहतमाम फरमाया। नंबर 2, तौबा और इस्तिग़फ़ार। इस रात में अल्लाह ताला से गुनाहों की माफ़ी तलब करना, क्योंकि ये रात हमारे गुनाहों की बख्शिश की रात है। नंबर 3, दुआ करना। इस रात में अपने तमाम गुनाहों से तौबा करें, अपने अजीज़ों, वालिदैन, रिश्तेदारों और उम्मत मुस्लिमा के लिए दुआ करें। नंबर 4, कुरान की तलावत। इस रात में कुरान की तलावत का एहतमाम करना, क्योंकि कुरान अल्लाह की रज़ा का एक ज़रिया है। माह शाबान में सदका देने की अहमियत। शाबान के महीने में सदका देना भी बहुत मुस्तहब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका इंसान की मुश्किलात को दूर करता है और बरकतें लाता है। इस महीने में सदका देने से ना सिर्फ दुनिया में बरकतें आती हैं, बल्कि आखिरत में भी इसका बड़ा फ़ायदा है। माह शाबान में ज़्यादा तलावत कुरान करना। माह शाबान में कुरान की तलावत का एहतमाम करना भी बहुत बड़ी इबादत है। इस महीने में कुरान पढ़ने का फ़ायदा ये है कि रमज़ान के महीने में कुरान का सही समझ बूझ के साथ तलावत की जा सकती है। इस महीने में तलावत की बरकतें और रूहानियत बढ़ जाती है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, जो शख्स रमज़ान के लिए कुरान की तलावत करता है, वो शाबान में ज़्यादा तलावत करे, ताकि रमज़ान में कुरान की समझने में आसानी हो। माह शाबान में रूहानी सफाई। माह शाबान में अपने गुनाहों से तौबा करके दिल को साफ़ करना बहुत ज़रूरी है। ये महीना गुनाहों से माफ़ी मांगने, दिलों की सफाई करने और अपने रूहानी सफ़र को दुरुस्त करने का बेहतरीन वक्त है। इस महीने में अगर इंसान अल्लाह से सच्चे दिल से तौबा करे तो उसकी मग़फ़िरत हो जाती है और उसका दिल पाकीज़ा हो जाता है। हज़रत अली फरमाते हैं, जिसने शाबान में अपने रूह को साफ़ कर लिया, रमज़ान में उसकी इबादत भी आसान हो जाएगी। शाबान और रमज़ान के दरमियान ताल्लुक़। माह शाबान और रमज़ान के दरमियान एक ख़ास ताल्लुक़ है और शाबान रमज़ान की तैयारी का बेहतरीन महीना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस महीने में ज़्यादा इबादत की ताकि रमज़ान की इबादत के लिए जिस्मानी और रूहानी तौर पर तैयार हो सकें। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान से पहले शाबान में ज़्यादा रोज़े रखे ताकि रमज़ान की इबादत में तसलसल और क़ुव्वत हासिल हो सके।
ماہ شعبان میں ذکر و اذکار کی اہمیت۔ ماہ شعبان میں ذکر اللہ کی کثرت کرنا بہت فائدہ مند ہے۔ اس میں انسان کی دل کی سکونت بڑھتی ہے اور اللہ سے قریب ہونے کا احساس ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اللہ کا ذکر کیا اس کے دل کو سکون ملتا ہے اور اس کے گناہ مٹ جاتے ہیں۔ ماہ شعبان میں خاص طور پر سبحان اللہ اور اللہ اکبر کا ذکر کثرت سے کیا جائے۔ ماہ شعبان میں نفلی عبادات کا اہتمام۔ نفل عبادات اس مہینے میں بہت مستحب ہیں۔ نفل روزے، نفل نمازیں اور اذکار میں مشغول رہنا اس مہینے کی خاص عبادت ہے۔ یہ عبادات انسان کے روحانی ترقی کا ذریعہ بنتی ہیں۔ ماہ شعبان کا مقام۔ ماہ شعبان کو اسلامی مہینوں میں ایک خاص مقام حاصل ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے جو رمضان کی تیاری کا ذریعہ بنتا ہے اور اس میں کئی عظیم برکتیں اور رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ ماہ شعبان کا نام اور اس کے معنی۔ عربی زبان میں لفظ شعبان کا مطلب بکھرنا یا پھیلنا ہے۔ اس مہینے کو شعبان کہنے کی کئی وجوہات بیان کی جاتی ہیں۔ نمبر 1، اس مہینے میں خیر و برکت اور رحمتیں پھیل جاتی ہیں۔ نمبر 2، اہل عرب اس مہینے میں پانی کی تلاش میں بکھر جاتے تھے۔ نمبر 3، یہ مہینہ نیکیوں کو اختیار کرنے اور برائیوں سے دور ہونے کا ذریعہ بنتا ہے۔ شعبان دراصل رمضان المبارک کی تیاری کا مہینہ ہے۔ جو شخص اس مہینے میں نیکیوں کی مشق کر لے وہ رمضان میں زیادہ عبادت کرنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے میں کثرت سے روزے رکھے اور عبادت فرمائی۔ ماہ شعبان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شعبان میں درجہ ذیل اعمال کا اہتمام فرماتے تھے۔ نمبر 1، کثرت سے روزے رکھنا تاکہ رمضان کے روزوں کے لیے تیاری ہو سکے۔ نمبر 2، زیادہ عبادت کرنا، رات کی قیام، نوافل اور ذکر و اذکار کی عادت اپنانا۔ نمبر 3، استغفار کرنا تاکہ رمضان میں دل مکمل طور پر پاک ہو جائے۔ نمبر 4، درود شریف پڑھنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے کی خاص تاکید کی گئی ہے۔ شعبان کی آخری تاریخوں میں عبادت کی اہمیت۔ شعبان کا آخری عشرہ رمضان کی آمد کا اشارہ دیتا ہے، اس لیے ہمیں اس میں اپنی عبادت بڑھا دینی چاہیے تاکہ رمضان کی برکتیں زیادہ سے زیادہ حاصل کی جا سکیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے رمضان کے علاوہ کسی مہینے میں زیادہ روزے رکھتے نہیں دیکھا سوائے شعبان کے۔ ماہ شعبان میں بخشش حاصل کرنے کے طریقے۔ نمبر 1، دل کو حسد، کینہ اور نفرت سے پاک کریں۔ نمبر 2، اپنے والدین، رشتہ داروں اور دوستوں سے تعلق بہتر بنائیں۔ نمبر 3، غریبوں اور یتیموں کی مدد کریں۔ نمبر 4، زبان کو گناہ سے محفوظ رکھیں۔ نمبر 5، زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھیں۔ مغفرت، برکت اور رزق کے دروازے کھلنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب شعبان کی 15ویں رات ہو تو اس میں قیام کرو اور دن میں روزہ رکھو، کیونکہ اس رات اللہ تعالیٰ سورج غروب ہوتے ہی آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے اور کہتا ہے، کیا کوئی بخشش مانگنے والا ہے کہ میں اسے بخش دوں؟ کیا کوئی رزق مانگنے والا ہے کہ میں اسے رزق دوں؟ کیا کوئی مصیبت زدہ ہے میں اس کی مصیبت دور کروں، یہاں تک کہ فجر طلوع ہو جاتی ہے۔ کیا شب بارات کو قبرستان جانا ثابت ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ ایک رات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بستر پر نہ پایا تو میں آپ کو تلاش کرنے لگی۔ میں نے دیکھا کہ آپ جنت البقیع قبرستان میں موجود ہیں اور وہاں دعا کر رہے ہیں۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس رات قبرستان جانا جائز ہے، لیکن اسے ضروری یا عبادت کا لازمی حصہ سمجھنا درست نہیں۔ شعبان میں درود شریف پڑھنے کی فضیلت۔ حضرت انس بن مالک سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے شعبان کے مہینے میں مجھ پر درود شریف بھیجا، اللہ تعالیٰ اس کے گناہ معاف فرما دیتا ہے اور اس کے رزق میں برکت ڈال دیتا ہے۔ لہٰذا اس بابرکت مہینے میں زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھنا چاہیے۔ اس مہینے میں عبادات کی ترغیب۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ماہ شعبان میں کثرت سے روزے رکھتے تھے تاکہ رمضان کے روزوں کی تیاری ہو سکے۔
استغفار، درود شریف اور صدقہ و خیرات کی خاص تاکید کی گئی ہے۔ شب بارات میں نفل عبادت، توبہ و استغفار اور دعا کی خصوصی فضیلت ہے۔